अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, सी एस एस कंसल्टेंट सी एस एस एट होम के प्लेटफॉर्म से आज फिर एक नई वीडियो के साथ हाज़िर हूँ। आज का हमारा लेक्चर है लाहौर रेजोल्यूशन। तो क्या थी लाहौर रेजोल्यूशन और ये क्यों पेश की गई थी और ये कब पेश की गई थी और इस लाहौर रेजोल्यूशन के मेन फीचर्स क्या थे, जानेंगे इन तमाम सवालों का जवाब इस वीडियो में। तो इस वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, इसको एंड तक देखिएगा। तो आते हैं आज के लेक्चर की तरफ, जो है लेक्चर नंबर 18। तो बैकग्राउंड जानने से पहले मैं आपके जहन में वो खाका डेवलप करना चाहूँगा जो जहाँ हमने वो लास्ट लेक्चर एंड किया था, ताकि जो लोग मुझे इस वीडियो से ज्वाइन कर रहे हैं तो उनको अच्छे से समझ आए। जब 1937 के इलेक्शन कांग्रेस ने जीते थे मेजॉरिटी में, तो 5 सूबों में उन्होंने ख़ुद से हुकूमत बनाई, 3 में उन्होंने कोलिशन गवर्नमेंट बना के अपनी कांग्रेस मिनिस्ट्रीज़ बनाई और मुसलमानों पे जुल्म सितम करना शुरू कर दिया। उसके बाद फिर फ़ौरन ही अल्लाह की तरफ से मुसलमानों के लिए एक टर्निंग पॉइंट आया, जो वर्ल्ड वार टू शुरू हो गई, जिसमें ब्रिटिश ने बग़ैर कांग्रेस से डिस्कस किए अलाइज़ का साथ दिया। एक तरफ एक्सेस पावर थे, दूसरी तरफ अलाइज़ थे, तो ब्रिटिश ने अलाइज़ का साथ दिया और इस पे जो कांग्रेस सख्त नाराज़ हुई और उन्होंने तमाम कांग्रेस मिनिस्ट्रीज़ ने अपना रिज़ाइन कर दिया और फिर जिन्ना को अप्रोच किया कि हम अब ब्रिटिश से जान छुड़ाएंगे और हम हिंदू और मुस्लिम बैठ के अपने जो सब कॉन्टिनेंट को है सेटल करेंगे। तो कांग्रेस ने ब्रिटिश से ट्रांसफ़र ऑफ पावर की इमीडिएटली पावर ट्रांसफ़र करने की डिमांड की, लेकिन ब्रिटिश ने कहा कि हम वार के एंड होने तक पावर आपको ट्रांसफ़र करेंगे। लेकिन इस सिचुएशन को देखते हुए जब कांग्रेस मिनिस्ट्रीज़ के जुल्म सितम को अल्लामा इकबाल ने अपनी आँखों से देखा और चौधरी रहमत अली साहब ने अपनी आँखों से देखा, तो वो 1930 में कही गई बात अल्लामा इकबाल साहब की सच्ची साबित होने लगी। अब हम आगे आते हैं। अल्लामा इकबाल एंड चौधरी रहमत अली वर चेंज द डायरेक्शन फॉर द मुस्लिम सेफगार्ड टू एज अ सेपरेट स्टेट सिंस इलाहाबाद एड्रेस 1930। जैसे कि इलाहाबाद एड्रेस 1930 में एक प्रेडिक्शन की थी अल्लामा इकबाल साहब ने कि मैं सिंध, पंजाब, बलूचिस्तान और NWF को एक स्टेट देख रहा हूँ। तो जब उन्होंने कहा कि आप जो सेपरेट इलेक्टोरेट पे लड़ रहे हैं हिंदुओं के साथ, बल्कि आपको सेपरेट स्टेट के लिए लड़ना चाहिए, तो ये बात फिर उसको रिपीट किया गया इलाहाबाद एड्रेस में कि सेफगार्ड, ये जो 1940 जो है ये यूं ही समझें कि ये जो 1930 में कही गई बात को रिपीट किया गया था अल्लामा इकबाल ने। आफ्टर ट्रेनिंग ऑफ कांग्रेस इन कांग्रेस मिनिस्ट्री, टू नेशन थ्योरी कंसेप्ट वाज जनरेटेड इन मुस्लिम माइंड। जब कांग्रेस के जुल्म सितम को मुसलमानों ने अपनी आँखों से देखा और बर्दाश्त किया, तो मुसलमानों के जहनों में अल्लामा इकबाल की कही हुई बात टू नेशन थ्योरी ने जन्म लिया और उन्होंने सोचा कि बिल्कुल अल्लामा इकबाल साहब ने बात सच्ची की थी। इस चीज़ को देखते हुए फिर जो तमाम मुस्लिम लीग के मेंबरान थे, मुस्लिम लीग एनुअल सेशन वाज कंडक्टेड एट मिंटो पार्क लाहौर ऑन 22 to 24 मार्च 1940। उसके बाद मुस्लिम लीग ने अपना एनुअल सेशन जो था वो मिंटो पार्क लाहौर में इनकाद किया, जो कि 3 दिन तक चलता रहा। और ये रेजोल्यूशन जो पेश की गई, रेजोल्यूशन वाज मूव्ड ऑन 23 मार्च एंड अप्रूव्ड ऑन 24 मार्च। ये 3 दिन तक करारदाद चलती रही, सेशन चलता रहा, लेकिन ये जो करारदाद पेश की गई थी वो 23 मार्च को पेश की गई थी और 24 मार्च को इसकी मंजूरी दी गई थी। लेकिन हम जो है पाकिस्तानी 23 को एज ए रेजोल्यूशन डे ही कंसिडर करते हैं। नॉट ओनली मुस्लिम लीडर्स डिमांडेड फॉर द डिवीजन ऑफ सब कॉन्टिनेंट बट आल्सो लाला लाजपत राय इन द फेवर ऑफ डिवीजन ऑफ सब कॉन्टिनेंट। ना कि सिर्फ मुसलमान ही सब कॉन्टिनेंट के डिवीज़न में थे, बल्कि हिंदू कम्युनिटी के भी कुछ अच्छे लोग भी इस हक़ में थे कि सब कॉन्टिनेंट को डिवाइड होना चाहिए, क्योंकि वहाँ पे 2 कौमें रह रही हैं। तो आपने ये देखा कि जब मुसलमानों ने जुल्म सितम देखा अपनी आँखों से, उसको बर्दाश्त किया, तो फिर टू नेशन थ्योरी ने वो उनके जहनों में जगह ली और फिर वो उसके लिए तगो-दो करने लगे कि हम अब सेपरेट इलेक्टोरेट नहीं बल्कि सेपरेट स्टेट चाहिए। और वैसे भी ब्रिटिश पावर ट्रांसफ़र करना चाह रही थी इंडियन को, तो उस हिसाब से भी उनको अपनी डिमांड्स शो करनी थी। अब मेन फीचर्स की अगर हम बात करें लाहौर रेजोल्यूशन की, तो सबसे पहले थी मुस्लिम मेजॉरिटी एरियाज़ बिकम इंडिपेंडेंट, कि जहाँ पे मुस्लिम की मेजॉरिटी ज़्यादा हैं उनको आज़ाद किया जाए, उनको इंडिपेंडेंट किया जाए, उनको बाख्तियार किया जाए। मतलब वो किसी के अंडर काम ना करें, वो किसी के डिपेंडेंट ना रहें, बल्कि इंडिपेंडेंट हों। फिर वो आगे चल के किसी से भी इल्हाक कर लें, वो उनकी अपनी मर्ज़ी है, लेकिन उनको जहाँ पे वहाँ इस करारदाद में लिखा गया कि जहाँ पे इस टाइम जैसे पंजाब, सिंध, NWF और ईस्ट बंगाल में
مسلم میجورٹی ہے اس کو انڈیپینڈنٹ کر دیا جائے، اور وہ انڈیپینڈنٹ کر دیے گئے تھے۔ فنڈامنٹل رائٹس اینڈ پروٹیکشن آف مائنورٹیز، کہ مائنورٹیز کی ہمیں تحفظ چاہیے، ان کے حقوق جیسے کہ کانگریس منسٹریز پہلے کرتی رہی ہے وہ اب زیادہ نہیں چلے گا۔ نو مور ڈسکرمنیشن فار مسلم اینڈ ادر کا مائنورٹی لائک ان کانگریس منسٹری، جیسے کہ کانگریس منسٹریز میں کیا گیا تھا جو ان کی پالیسیز تھی، انہوں نے پالیسیز پہ جو مسلمانوں کے پہ جتنا ظلم و ستم کیا تھا اب وہ آگے نہیں چلے گا۔ قرارداد میں لکھا گیا کہ اب ہمیں جو اقلیت ہیں ان کا تحفظ چاہیے، ان کے حقوق چاہیے۔ کانسنٹ آف مسلم وائل پاسنگ اینی بل کانسٹیٹیوشنس، کہ جب اب مسلمانوں کے کوئی بھی آپ بل پاس کریں گے کہ لیجسلیشن میں تو آپ کو مسلمانوں کی رضامندی لازمی لینا ہے، یہ نہیں کہ آپ جو چاہیں مرضی سے اپنا بل پاس کرتے رہیں۔ وداؤٹ مسلم ایکسیپٹنس نو کانسٹیٹیوشن ٹک پلیس، مسلمانوں کے رضامندی کے بغیر آپ کوئی بھی بل پاس نہیں کر سکتے، یہ قرارداد میں لکھا گیا۔ فیڈرل کوڈ انڈر 1935 از ناٹ ایکسیپٹیڈ، فیڈرل کوڈ واز اسٹیبلشڈ ٹو لک آفٹر دا پروویژنل ڈسپیوٹس، جو فیڈرل کوڈ بنائی گئی تھی 1935 ایکٹ کے تحت، قرارداد میں یہ لکھا گیا کہ یہ جو فیڈرل کوڈ ہے وہ 1935 ایکٹ کے تحت ہم اس کو نہیں مانتے، ہم اس کو مانیں گے لیکن کسی اور بل کی، کسی اور کانسٹیٹیوشن کی شکل میں اس کو ری شیڈول کریں گے، لیکن فیڈرل کوڈ جو 1935 کے ایکٹ بنائی گئی ہے ہم اس کو قبول نہیں کرتے۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ جب مسلمانوں پہ ظلم کیا جا رہا تھا، مائنورٹیز پہ ظلم کیا جا رہا تھا کانگریس پالیسیز کے تحت، جو ان کی پالیسیز تھی، تو اس میں مائنورٹیز کو اپنے حقوق دلانے میں یہ کوڈ ناکام رہی تھی، کیونکہ اس کا کام تھا جب دو صوبے آپس میں کسی مسئلے پہ آ جاتے ہیں کہ کوئی پرابلم کریٹ ہو جاتی ہے تو اس کو لک آفٹر کرنا تھا، لیکن وہاں پہ مسلم ایک بڑی کمیونٹیز کے ساتھ ظلم ہو رہا تھا، لیکن فیڈرل کوڈ اس کو حقوق دلانے میں ناکام رہی تھی۔ اس کی وجہ سے قرارداد میں کہا گیا کہ فیڈرل کوڈ کو تو مانتے ہیں لیکن انڈر 1935 کے ایکٹ کے تحت ہم اس کو نہیں مانیں گے، بس اس کے ری شیڈول کیا جائے گا۔ آئی ہوپ دوستوں کو آپ کو آج کا لیکچر پسند آیا ہوگا۔ لاہور ریزولوشن کوئی بڑا لیکچر نہیں تھا، جسٹ آپ کے ذہنوں میں ایک خاکہ بنانا تھا کہ جو مسلمانوں نے 1930 میں ایک بات کہی تھی اس کو دوبارہ سے مطلب اپلوڈ کرنا تھا سب کانٹیننٹ میں، تاکہ آنے والے وقت میں جو برٹش پاور ٹرانسفر کریں گے تو مسلمانوں کی نیڈس اینڈ ریکوائرمنٹس کا انہیں پتہ ہونا چاہیے کہ مسلمانوں کو یہ چیزیں چاہیے، وہ بھی اپنا وجود رکھتے ہیں، ان کی بھی کوئی یہاں پہ سب کانٹیننٹ میں کوئی اہمیت ہے۔ ملتے ہیں اگلے لیکچر میں جو کہ ہمارا ہوگا اگست آفر، جو کہ برٹش اپنی طرف سے کچھ آفر بھیجتے ہیں سب کانٹیننٹ کو، کانگریس کو خاص طور پہ راضی کرنے کے لیے، جو کہ پاور آف ٹرانسفر کے بارے میں چلتی ہیں، جبکہ برٹش نے ورلڈ وار 2 میں شرکت کی تھی۔ اب راضی کرنے کے لیے مختلف قسم کی آگے آفرز آئیں گی، ہم انشاءاللہ ان کو نیکسٹ لیکچر میں دیکھیں۔ تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔